नाज़रीन करम सलाम अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जैसा कि आपके जानिब से मुसलसल ज़कात फ़ितरा के उन्वान से सवाल किए जा रहे थे, लिहाजा मैं ज़कात फ़ितरा के उन्वान से चंद मुख्तसर बातें आपके सामने बयान किए देता हूँ कि ईद फ़ित्र की चांद रात गुरूब आफ्ताब के वक्त जो भी शख्स बालिग हो, आकिल हो और इसी के साथ साथ फ़कीर या ग़ुलाम ना हो, ज़रूरी है कि अपने और उनके लिए जो इसके यहाँ खाना खाने वाले शुमार किए जाते हों, इनका फ़ितरा अदा करें। मगर याद रखें कि मैंने एक जुमला कहा कि फ़कीर या ग़ुलाम न हो, तो ग़ुलाम का आजकल इस ज़माने में तसव्वुर तो नहीं किया जा सकता। अलबत्ता फ़कीर क्या है, फ़कीर शरई किसे कहते हैं। याद रखें, फ़कीर से मुराद वो नहीं है, फ़कीर शरई में फ़कीर से मुराद सिर्फ वो अफराद नहीं है कि जो कटोरा लेके और दरवाज़े दरवाज़े भीख मांगने के लिए जाती हैं या चौराहों पे या बसों पे या इस तरह से भीख मांगती हूँ, बल्कि फ़कीर शरई उसे कहा जाता है कि जिस शख्स के पास अपने और अपने अहल व अयाल के लिए साल भर का खर्च न हो और इसका कोई रोज़गार भी न हो, वो फ़कीर है, इस पर फ़ितरा वाजिब नहीं है। एक बात और जो फ़ितरे के उन्वान से बयान करनी थी वो ये कि अगर चांद रात आपके घर कोई ऐसा मेहमान आ जाए, यानी गुरूब आफ्ताब के वक्त या गुरूब आफ्ताब के बाद अगर कोई ऐसा मेहमान आ जाए कि जो आपके यहाँ खाना खाने वाला शुमार किया जाता हो, तो याद रखें कि उसका फ़ितरा भी आपको अदा करना होगा। हाँ, इतना ज़रूर याद रखें कि खाना खाने वाला शुमार किया जाए। कि जो चाय पानी करवा दी, पानी पिला दिया, एक गिलास चाय पिला दिया, या चाय के साथ जो लवाज़िमात हमारे यहाँ चलती हैं थोड़ा सा अगर सामने रख दिया तो और खा के वो चला गया, तो याद रखें कि ये खाने में शुमार नहीं किया जाता। जो इंसान खाने में शुमार किया जाएगा उसका फ़ितरा देना ज़रूरी होगा। इसी तरह से आफ्तार भी खाने में शुमार नहीं है। हाँ, आफ्तार के साथ अगर खाना भी खिला रहे हैं तो अलग मसला है। लिहाजा ऐसे इंसान के लिए जो आपके यहाँ मेहमान हुआ हो उसका भी फ़ितरा ज़रूरी है। एक ऐसा बच्चा जो अभी पैदा हुआ हो, जो गुरूब आफ्ताब से पहले पैदा हुआ हो, उसका भी फ़ितरा वाजिब है। और इसी तरह से याद रखें कि ये फ़ितरा किसको देना है, ये भी एक बड़ा अहम मसला हुआ करता है। फ़ितरा किसी गरीब को देना है, इस पे गरीब का हक़ है, फ़कीर का हक़ है, लेकिन इस पे जो हमारे यहाँ राइज तरीक़ा है, याद रखें कि लोग मदरसों में भिजवा दिया करती हैं, लोग इदारों को दे दिया करती हैं। फ़ितरे की रकम पर न किसी इदारे का हक़ है न किसी मदरसे का हक़ है। फ़ितरा गरीब का हक़ है और गरीब तक ही पहुँचना चाहिए है। फ़ितरा बेहतर ये है कि नमाज ईद फ़ित्र से पहले अदा कर दिया जाए और मुस्तहब तक पहुँचा दिया जाए। इसी तरह से जो हज़रात सादात हैं, बेहतर ये है कि वो अपना फ़ितरा किसी सैयद को दें। अलबत्ता गैर सादात को दे सकते हैं, लेकिन सादात किसी गैर सादात का फ़ितरा नहीं ले सकता है, ये ज़रूरी याद रखें। और इसके अलावा फ़ितरे के मुतालिक बहुत सारे बयानात हैं। अगर कोई ऐसा मसला भी हो कि जो आपकी समझ में ना आ रहा हो, तो आप हमारे मोबाइल नंबर 9839985844 पर हमसे रब्ता करके फ़ितरे के मुतालिक तमाम मसाइल को हासिल कर सकते हैं इंशाअल्लाह। एक बात याद रखें कि बहुत सारे लोग ऐसे भी हैं कि जो गरीब हैं, कि जिनके पास इतना ना अनाज है ना पैसा है कि वो फ़ितरा निकाल सकते हों, लेकिन हाँ मसलन घर में 5 फ़र्द मौजूद हैं, लेकिन इनके पास सिर्फ 3 किलो अनाज मौजूद है कि जिसका वो फ़ितरा निकाल सकते हैं। यानी 3 किलो का मतलब यह है कि एक फ़र्द का फ़ितरा निकाल सकते हैं, बकिया फ़र्द का फ़ितरा नहीं निकाल सकते। ऐसे इंसान के लिए क्या करना चाहिए है, उनका फरीज़ा ये बनता है कि घर में कोई एक फ़र्द उस फ़ितरे को निकाले, नियत करे, फ़ितरा निकाले और उसके बाद उसे घर के दूसरे फ़र्द को दे दे। इस तरह से एक दूसरा इंसान जो है वो फ़ितरा हासिल करेगा दूसरे से और उसके बाद अपना फ़ितरा उसको समझ के निकालेगा। इस तरह आखिरी फ़र्द तक पहुँचाया जाए और आखिरी फ़र्द का फ़ितरा
کسی ایسے انسان کو دیا جائے کہ جس نے اس فطرے کو ابھی اپنی جانب سے نہ نکالا ہو، یعنی اس گھر کا نہ ہو، کسی اور جگہ کا ہو، اسے یہ فطرہ ادا کر دیا جائے۔ ہاں اگر گھر میں کوئی اتنا چھوٹا بچہ ہے کہ جو نابالغ ہے تو اسے دیا جا سکتا ہے، لیکن اس کا فطرہ کسی اور کو خرچ کرنے کا حق نہیں ہے۔ فطرہ 3 کلو اناج ہوتا ہے جو آپ کے یہاں کھایا جاتا ہے، جو آپ کے شہر میں کھایا جاتا ہے۔ ہمارے ہاں ایک بات جو رائج ہے، جو اکثر و بیشتر علماء کرام کی جانب سے بیان کی جاتی ہے کہ فطرہ اپنے اسٹیٹس کے اعتبار سے نکالنا ہے، یعنی ہم جس اسٹیٹس کے ہیں، جہاں سے ہم سامان خریدتے ہیں، جس دکان سے ہم سامان خریدتے ہیں، اس دکان کے اسٹیٹس کے اعتبار سے ہم فطرہ نکالیں گے، تو یاد رکھیں کہ یہ طریقہ صحیح نہیں ہے، اس لیے کہ بعض ایسے بھی افراد ہیں کہ جو کنٹرول سے گیہوں لیتے ہیں، 2 روپے کلو کا لیتے ہیں، لہٰذا ان کا فطرہ تو اور بھی کم ہوا ہے۔ لہٰذا اگر یہی معیار بنائیں گے آپ، تو وہ بچہ جو ابھی پیدا ہوا ہے اس کا جو فطرہ نکالنا ہے، جو اناج کھاتا ہی نہیں ہے، تو اس کا کس اعتبار سے نکالیں گے؟ لہٰذا تمام مراجع کرام نے ایک واضح بات بیان کر دیا ہے کہ فطرہ جو آپ کے شہر میں غذا کھائی جا رہی ہو، عمومی طور پہ جو غذا آپ کے شہر کی غذا ہو، اس غذا کے اعتبار سے فطرہ نکالنا ہے۔ مثلا کسی شہر میں چاول زیادہ کھایا جاتا ہے، کہیں گیہوں زیادہ کھایا جاتا ہے، اور کہیں پہ جو ہے وہ کشمش کھائی جاتی ہے، لیکن آپ کے شہر میں جو کھایا جاتا ہو اسی کے اعتبار سے اگر گندم نکال رہے ہیں تو گندم 3 کلو ہے، چاول نکال رہے ہیں تو چاول 3 کلو پر نفر ہوگا، اور اسی طرح سے جو بھی چیز نکال رہے ہیں وہ 3 کلو کے اعتبار سے۔ ہاں ایک بات اور یاد رکھیں کہ فطرہ سب سے پہلے اپنے خاندان میں دیکھیں کہ خاندان میں کوئی فقیر تو نہیں ہے، فقیر شرعی، فقیر یعنی بھیک مانگنے والا نہیں، فقیر شرعی، آپ کے خاندان میں تو کوئی فقیر نہیں ہے۔ گھر میں دیکھیں، خاندان میں دیکھیں، محلے میں دیکھیں، محلے میں نہ ملتا ہو تو اپنے شہر میں دیکھیں، اپنے شہر میں نہ مل رہا ہو تو پھر آپ کسی اور شہر میں، لیکن کسی غریب تک ہی یہ فطرہ پہنچانا ضروری ہے، اور کسی ادارے کو یہ فطرہ نہیں دینا ہے۔ ایک اعلان اور اپنی جانب سے کرنا چاہوں گا کہ مستحقین اپنے اہل خاندان میں تلاشیں، اپنے محلے میں، اپنے گھر میں تلاشیں، اپنے شہر میں تلاشیں، اور اس کے بعد بھی اگر سمجھ میں نہ آ رہا ہو کہ فطرہ کہاں ہے دیا جائے، کس کو دیا جائے، تو میرے پاس ایک لمبی فہرست موجود ہے جو مستحق ہیں زکوٰۃ فطرہ کے، کہ جن کو دیا جائے، سادات بھی ہیں، غیر سادات بھی ہیں، لہٰذا ہم سے رابطہ کر کے ان کا ایڈریس لے کے، ان کا جو بینک اکاؤنٹ نمبر ہے وہ لے کے اس میں بھی ٹرانسفر کیا جا سکتا ہے، اور یا پھر خود ہم سے رابطہ کر کے ہمیں بھی دیا جا سکتا ہے تاکہ ہم ان مستحقین تک پہنچا دیں یہ فطرہ۔ لہٰذا فطرے کے متعلق یہ بیانات بہت ضروری تھے جسے میں نے آپ کے سامنے بیان کر دیا۔ ایک بار پھر اپیل کیے دیتا ہوں کہ سرکار اگر نہ سمجھ میں آئے کوئی بات فطرے کے متعلق تو آپ ہم سے ہمارے نمبر 9839985844 پر ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ البتہ یہ نمبر ہم اپنے لنک میں بھی جوڑ دیں گے تاکہ یہ نمبر آپ کو آسانی سے حاصل ہو جائے۔ فقط والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔